औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, हम शायरी कश्मीर महजूर पढ़ रहे हैं। जमात शशम का टॉपिक है ये। कल तक हमने पढ़ा एक पैराग्राफ, आज हम उससे आगे पढ़ेंगे। महजूर ने पहली बार 1905 ईस्वी में पंजाब का सफ़र किया। आप अपनी किताबें निकालें और उस पर देखें और बड़े बड़े आलिमों और शायरों से मुलाकात की। इसी सफ़र के दौरान महजूर ने शायर गोई का बाकायदा आगाज़ किया। 1908 ईस्वी में शजरा कुश की हैसियत से मुलाजिम हुए और लद्दाख भेज दिए गए। बाद में पटवारी बने और पेंशन होने तक इसी हैसियत से काम करते रहे। महजूर मुलाजिमत के सिलसिले में लद्दाख, करगिल, हाजन, सूरस्यार, हंदवारा और आरी गांव में रहना पड़ा। इस दौरान महजूर को तरह तरह की तकलीफें भी उठाना पड़े। 3 बार मुअत्तल किए गए। पटवारी बनने के बाद एक भी तरक्की नसीब न हुई। इनके अफसरान बाला उनकी लियाकत से जलते थे। शख्सी राज का दौर था, इसलिए महजूर की शिकायत पर कोई गौर नहीं करता था। महजूर पहले कश्मीरी शायर हैं जो अवाम में बेहद मकबूल हुए। चुनांचे कश्मीर में हर तरफ इनके गीत और गज़लें गाई जाती हैं। किसान खेतों में काम करते हुए इनके नगमे गाते हैं। बच्चे बागों में इनके गीत गाते हैं। औरतें शादियों और त्योहारों के मौक़ों पर महजूर का कलाम गाती हैं। अब बच्चों, आप इस पैराग्राफ पर नजर रखें, मैं इसका माने बताऊंगी। महजूर ने पहली बार 1905 ईस्वी में पंजाब का सफ़र किया और बड़े बड़े आलिमों और शायरों से मुलाकात की। महजूरन कोर गोडनुक सफ़र पंजाब 1905 ईस्वी मज। तत समख्या बड़न बड़न आलिमन तो शायरन से मुलाकात। वो महजूर ने पंजाब का पहला सफ़र कब किया? 1905 ईस्वी में पंजाब का पहला सफ़र किया। इसी सफ़र के दौरान महजूर ने शेर गोई का बाकायदा आगाज़ किया। शेर गोई को शेर कहना, मैंने यहाँ ये माने भी लिखा है। शेर गोई शेर कहना। शायरी हुंद आगाज़ कोर अथ सफ़रस दौरान कोर महजूरन शायरी हुंद आगाज़। 1908 ईस्वी में शजरा कुश की हैसियत से मुलाजिम हुए और लद्दाख भेज दिए गए। 1908 ईस्वी मज बना शजरा कुश मुलाजिम। शजरा कुश मुलाजिम गो युस नसब नाम तैयार कर, पतम पीरन हुंद नसब नाम ले, माल सुन नाव, तम सिंदिस माल सुन, तम सुन इथे कन दादा और परदादा के नसब नामा तैयार करे। सह बना है मुलाजिम। अथ मुलाजमत सिलसिलस मज लद्दाख सोजने। बाद में पटवारी बने और पेंशन होने तक इसी हैसियत से काम करते रहे। दपा पत बना पटवार तो पेंशन रिटायर गसनस तान रूद सह पटवारी। महजूर मुलाजमत के सिलसिले में लद्दाख, करगिल, हाजन, सूरस्यार, हंदवारा और आरी गांव में रहना पड़ा। वो मुलाजमत अथ पटवार ये बना अथ सिलसिलस मज पे अमिस लद्दाख ड्यूटी दिन, करगिल, हाजन, सूरस्यार, हंदवारा, आरी गांव उमन जायन पे अमिस रोजुन अथ मुलाजमत के सिलसिलस मज। इस दौरान महजूर को तरह तरह की तकलीफें भी उठाना पड़ी। अथ दौरान पे अमिस अथ मुलाजमत के सिलसिलस मज पे अमिस वारिया तकलीफ ते तुलन। 3 बार मुअत्तल किए, 3 फिर आई सस्पेंड करना। पटवारी बनने के बाद एक भी तरक्की नसीब न हुई। इनके अफसरान बाला उनकी लियाकत से जलते थे। दपा पटवारी बनने पत म्यूल अमिस प्रमोशन गई तरक्की मीजस क्या अफसरान बाला गए बड़े अफसर। यम अफसर तम लियाकत निश जलान। हसद अमसुन गसान क्या जहीन। कल के सबक में हमने पढ़ा कि महजूर बचपन से ही बहुत ज़हीन थे। शख्सी राज का दौर था, इसलिए महजूर की शिकायत पर कोई गौर नहीं करता था।
دپان أمۍ سٕنٛدۍ یہِ اوس شکایت کران مگر أمِس اوس نہٕ اَتھ غور کران کیازِ شخصی راج اوس شخصی راج گوٚو مطلب اکھ نفر چھُ پتہٕ بنہِ تٔمۍ سُنٛدٕے چھُ یہِ سا تَتیُک یہِ سا زُٹھ بنہِ ییٚمہِ مُلکُک پتہٕ گژھِ تٔمۍ سُہ یِتھَے کٔنۍ پیٖرو پٮ۪ٹھ چلان آسہِ یہِ سا راج تتھ چھِ ونان أسۍ شخصی راج مہجور پہلے کشمیری شاعر ہیں جو عوام میں بے حد مقبول ہوئے مہجور اوس گۄڈٕ کٲشُر شاعر پتہٕ کوٚر أمۍ اردوٗوَس منٛز شٲعری مگر گۄڈٕنیٚتھ اوس یہِ کشمیری کٲشُر شٲعر اوس یہِ دپان یُس ہسا واریاہ مقبوٗل گوٚو پسنٛد آو کرنہٕ لوٗکن منٛز چنانچہ کشمیر میں ہر طرف ان کے گیت اور غزلیں گائی جاتی ہے پرٛٮ۪تھ اندٕ چھِ کشمیٖرس منٛز چھُ تتہِ چھِ یِوان مہجور سٕنٛدۍ غزلہٕ گٮ۪ونہٕ کسان کھیتوں میں کام کرتے ہوئے ان کے نغمے گاتے ہیں زمیٖندار چھِ پننِس زٔمیٖنس منٛز ییٚلہِ تھل لاگان چھِ دانہِ لونان چھِ تتھ منٛز چھِ پتہٕ امہِ سۭتۍ گیٖت گٮ۪وان کسان بچے باغوں میں ان کے گیت گاتے ہیں بچہِ آسان باغن منٛز تِم چھِ گٮ۪وان تتہِ عورتیں شادیوں اور تہواروں کے موقع پر مہجور کا کلام گاتی ہے زنہِ چھِ خاندرن منٛز یا بڑٮ۪ن دۄہن پٮ۪ٹھ أمۍ سٕنٛدۍ یِم نغمہٕ گٮ۪وان یِم لیکھۍ مےٚ ییٚتٮ۪تھ معنے تہِ یِمن ہٕنٛدۍ وۄنۍ ہٮ۪کو أسۍ نَمہِ منٛز کینٛہہ کوسچن تہِ کٔڑِتھ دیکھو بچوں اگر ہم اس میں سے پہلا کوشچن ہے مہجور نے پہلی بار کب پنجاب کا سفر کیا مہجور نے پہلی بار کب پنجاب کا سفر کیا آپ کیا ہے کوئی جواب لکھیں 1905 عیسوی میں مہجورن کوٚر پنجابُک گۄڈنیُک سفر کر 1905 عیسوی میں اتھے کن بناو أسۍ اتھ بیاکھ کوسچن مہجور نے شعر گوئی کا آغاز کب کیا مہجور نے شعر گوئی کا آغاز کب کیا کر کوٚر أمۍ شعر گوئی ہُنٛد آغاز ییٚلہِ یہِ أتھۍ دوران گوٚو سفرس دورانٕے کوٚر أمۍ 1905 عیسوی میں 1905 عیسوی میں سفر کے دوران ہی ییٚلہِ أمۍ پنجابُک سفر کوٚر 1905 عیسویس منٛز أتھۍ دوران کوٚر أمۍ شٲعری ہُنٛد آغاز تہِ ترٛیٚیِم مہجور کب ملازم بنے مہجور پہلی بار کب ملازم بنے 1905 عیسوی میں 1905 منٛز بنے یہِ پتہٕ ملٲزم شجرا کُش حیثیت کی شجرا کُش ملازم بنے ژوٗرِم مہجور کو ملازمت کے سلسلے میں کہاں کہاں جانا پڑا مہجور کو ملازمت کے سلسلے میں کہاں کہاں جانا پڑا کوٚت کوٚت پیوٚو أمِس گژھُن مُلازمت سلسلس منٛز اکھ پیوٚوُس گژھُن لداخ کرگل حاجن سورسیار ہندوارہ تو آری گام ہندوارہ اور آری گام
یمن جائن پیو امس گژھُن ملازمت ییٚلہِ یہِ پٹھوٲرۍ بنیو امس پیو گژھُن لداخ کرگل حاجن سوری سیار ہندوارہ آری گام یمن جائن پے امس ڈیوٹی دِنۍ مہجور کس زبان کے شاعر تھے؟ شاعر تھے کشمیری زبان کے پہلے کی زبان کشمیری زبان کے مہجور پہلے کشمیری زبان کے شاعر تھے مہجور شاعری نہیں تھے بلکہ اعلیٰ پائے کے عالم بھی تھے تو اس طرح ہم یہ کوشچن اس میں سے نکال سکتے ہیں